जनवरी 1947 में एलिज़ाबेथ शॉर्ट, जिसे ब्लैक डालिया भी कहा जाता है, के वहशियाना कत्ल से लॉस एंजलिस में एक भौचाल आ गया और उसने पूरी अमरीकी कौम की तवज्जो हासिल कर ली। 75 साल से ज़्यादा गुजरने के बाद भी ये केस अमरीकी तारीख के सबसे ज़्यादा गैर हलशुदा राजों यानी अनसॉल्व्ड मिस्ट्रीज़ में से एक है। हम आपको इस जुर्म की तफसीलात और तहकीकात के मुतल्लिक बताते हैं और इन थ्योरीज का जायज़ा लेते हैं जो 70 साल से इस केस को हल करने के लिए पेश की जा रही हैं। ब्लैक डालिया का हल ना होने वाला कत्ल अमरीकी तारीख के सबसे मशहूर केसों में से एक है। मकतूला एलिज़ाबेथ शॉर्ट एक 22 साल लड़की थी और एक्ट्रेस बनने की ख्वाहिशमंद थी। इसे 1947 में लॉस एंजलिस में बेदर्दी से कत्ल करके टुकड़े टुकड़े कर दिया गया था। इस केस ने बड़े पैमाने पर मीडिया की तवज्जो हासिल की, मगर ये हकीकत है कि कातिल कभी नहीं पकड़ा गया। सैकड़ों मुश्तबा अफराद और हजारों खबरों और अफवाहों पर मुश्तमिल तहकीकात के बावजूद एलिज़ाबेथ शॉर्ट का कत्ल आज तक हल तलब है। ये केस अमेरिका में एक कल्चरल फेनोमेना बन गया है। इस पर कई किताबें लिखी गईं और फिल्में बनाई गईं और टीवी शोज किए गए। लोग आज भी इस राज को जानने की कोशिश में हैं कि ब्लैक डालिया को किसने और क्यों मारा। नाजरीन, इतने सालों के बाद भी ये केस हल क्यों नहीं हुआ, इसकी कई वजूहात हैं। की जाने वाली तफ्तीश दरअसल बेशुमार अफवाहों, गवाहों के अदम ताउन और पुलिस की करप्शन की वजह से शदीद मुतासिर हुई। मजीद बरां कातिल अपने तरीक़े वारदात में इंतहाई मोहतात था। उसने अपने पीछे कोई सुराग नहीं छोड़ा। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम से लेकर एक जनूनी सीरियल किलर तक कई सालों के दौरान बहुत से नजरियात पेश किए गए, लेकिन कोई भी हतमी तौर पर साबित नहीं हुआ। ब्लैक डालिया की मिस्ट्री लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे करती रही और इस केस में नई दिलचस्पियां पैदा होती गईं। लॉस एंजलिस 1940 की दिहाई के अवाखिर में 20 लाख से ज्यादा लोगों की आबादी के साथ एक उभरता हुआ शहर था। दूसरी जंग अजीम के बाद के दौर ने इसमें अहम तब्दीलियां पैदा की, बशमूल इक्तसादी तरक्की और इमिग्रेशन में इजाफे के। तहम शहर को जराइम, करप्शन और सोशल इनइक्वालिटी में इजाफे का भी सामना था। इसी तनाजुर में एलिज़ाबेथ शॉर्ट, जिसे ब्लैक डालिया भी कहा जाता है, का वहशियाना कत्ल हुआ। एलिज़ाबेथ शॉर्ट 29 जुलाई 1924 को बोस्टन में पैदा हुई। वो मुश्किलात के शिकार एक खानदान में पली बढ़ी। जब वो बच्ची थी तो उसके वालिदैन ने तलाक ले ली। वो हॉलीवुड में कैरियर बनाने के लिए 9 उम्री ही में कैलिफोर्निया चली गई, लेकिन उसके स्टारडम के ख्वाब कभी पूरे नहीं हुए। इसे अक्सर खुराक और रिहाइश के लिए अजनबियों की मदद लेना पड़ती थी। 15 जनवरी 1947 को एलिज़ाबेथ शॉर्ट की मस्कशुदा लाश लॉस एंजलिस में एक खाली जगह से मिली। इसके जिस्म को कमर से 2 टुकड़े कर दिया गया था। इसके चेहरे को उसके होंठों के कोनों से उसके कानों तक काट दिया गया था, जिससे उसके चेहरे पर एक भयानक मुस्कुराहट का तासुर पैदा हो गया था। इसके जिस्म पर अकड़ाव आना शुरू हो गया था, जिससे जाहिर होता था कि इसको लाश की दरियाफ्त से कम एक दिन पहले कत्ल किया गया है। बेशुमार इत्तलात और मुश्तबा अफराद से तफ्तीश के बावजूद ये मुकदमा आज तक हल तलब है। इस केस के सिलसिले में बेशुमार नजरियात पेश किए गए। ख्याल किया गया कि इस जुर्म में हॉलीवुड के एलिट्स, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की दुनिया के अफराद और यहाँ तक के डॉक्टर्स का हाथ शामिल है। ताहम अभी तक किसी पर एलिज़ाबेथ शॉर्ट के कत्ल का इल्जाम नहीं लगाया गया और यह मुकदमा अमरीकी तारीख की सबसे मशहूर हल तलब मिस्ट्रीज में से एक है। एलिज़ाबेथ शॉर्ट को कत्ल करके उसकी आंतें भी निकालकर उसके जिस्म के ऊपर रख दी गई थी। उसके जिस्म पर जख्मों और खराशों की एक बड़ी तादाद इस बात की निशानदेही करती थी कि उसे मौत से पहले तशद्दुद का निशाना बनाया गया था। उसकी लाश की हालत इतनी भयानक थी कि उसे ढूंढने वाले पुलिस अफसरान में ये शदीद शौक का बायस बनी। नाजरीन, जाए वकुआ किसी ऐसे सबूत से खाली था जो कातिल या कातिलों की शिनाख्त का बायस बन सके। जाए वकुआ से उंगलियों के निशानात, पाँव के निशानात और कत्ल का कोई हथियार नहीं मिला। इससे पुलिस की तफ्तीश मजीद मुश्किल हो गई। जुर्म की सफ़ाकाना नौइयत के साथ शवाहिद की कमी ने ब्लैक डालिया के कत्ल के इसरार में अहम किरदार अदा किया।
بلیک ڈالیا قتل کیس پر میڈیا کا جنون بے مثال تھا۔ یہ کیس جلد ہی امریکی تاریخ کی سب سے سنسنی خیز وارداتوں میں سے بن گیا۔ اس کیس کو اخبارات اور دیگر میڈیا نے بڑے پیمانے پر کور کیا اور عوام اس جرم کی لرزہ خیز تفصیلات سے بہت متاثر ہوئے۔ بلیک ڈالیا کے قتل اور اسی دوران لاس اینجلس کے علاقے میں ہونے والے دیگر حل نہ ہونے والے قتل کی وارداتوں میں خوفناک مماثلت کی وجہ سے اس کیس نے عوام کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ میڈیا کی کوریج اتنی زیادہ تھی کہ اس نے تفتیش کو متاثر کرنا شروع کر دیا۔ کچھ رپورٹرز نے پولیس کے کام میں مداخلت کی اور کچھ نے غلط یا گمراہ کن معلومات شائع کی۔ بلیک ڈالیا قتل کیس کے متعلق میڈیا کا جنون برسوں بعد تک جاری رہا، جس میں نئے نظریات اور مشتبہ افراد باقاعدگی سے سامنے آتے رہے۔ قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں کی کوشش کے باوجود قاتل کی کبھی شناخت نہیں ہو سکی۔ تفتیش کے دوران پولیس اور میڈیا نے مختلف مشتبہ افراد پر توجہ مرکوز کی، جن میں کچھ انتہائی بدنام تھے۔ پہلے مشتبہ افراد میں سے ایک رابرٹ مینلی تھا، جو اس کی موت سے پہلے شارٹ کے ساتھ دیکھا جانے والا آخری شخص تھا، تاہم بعد میں اسے قتل میں ملوث ہونے سے بری کر دیا گیا۔ ایک اور مشتبہ شخص لیزلی ڈلن تھا۔ اس نے اس کیس کے بارے میں اندرونی معلومات رکھنے کا دعویٰ کیا تھا، لیکن بعد میں ثبوت کی کمی کی وجہ سے اس پر بھی مقدمہ قائم نہ کیا جا سکا۔ دیگر مشتبہ افراد میں ڈاکٹر جارج ہوڈل بھی شامل تھا، جو ایک ممتاز معالج تھا۔ اس پر کئی اور دیگر جرائم کا بھی الزام تھا۔ ہوڈل کے بیٹے سٹیو نے دعویٰ کیا کہ اس کے والد نے الزبتھ شارٹ کو قتل کرنے کا اعتراف کیا ہے، لیکن اس پر جرم کا الزام لگانے کے لیے کافی ثبوت موجود نہیں تھے۔ ایک اور مشتبہ شخص مارک ہینسن تھا، جو ایک نائٹ کلب کا مالک تھا جہاں شارٹ اکثر آیا کرتی تھی۔ ہینسن کو کچھ عرصے کے لیے ایک مشتبہ شخص سمجھا گیا، لیکن بعد میں اسے بھی اس جرم میں ملوث ہونے سے بری کر دیا گیا۔ برسوں کے دوران بہت سے نظریات پیش کیے گئے کہ الزبتھ شارٹ کو کس نے مارا ہے۔ کچھ کا خیال ہے کہ یہ ایک سیریل کلر کا کام تھا، جبکہ کچھ کا خیال ہے کہ یہ کسی جنونی کا کام تھا۔ شارٹ کے جسم پر لگائے گئے کٹس کی نفاست کو دیکھتے ہوئے بعض نے یہ بھی تجویز کیا کہ قاتل ڈاکٹر یا سرجن ہو سکتا ہے۔ دوسروں نے قیاس کیا کہ قتل کا تعلق لاس اینجلس پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر منظم جرائم یا کرپشن سے ہے۔ ناظرین، بلیک ڈالیا کیس کا امریکی کلچر پر گہرا اثر پڑا۔ یہ کیس لاس اینجلس کی تاریخ کا مشہور ترین کیس بن گیا۔ اس پر کئی کتابیں لکھی گئیں، فلمیں بنی اور ٹی وی شوز کیے گئے۔ قتل کے بعد کی دہائیوں میں یہ مقدمہ ان گنت کتابوں اور مضامین کا موضوع رہا ہے، جن میں اس کیس کے بارے میں نئے نظریات پیش کیے گئے۔ اس کیس کے بارے میں سب سے مشہور کتابوں میں سے ایک جیمز ایلروئے کی کتاب دی بلیک ڈالیا ہے، جو 1987 میں شائع ہوئی اور بعد میں اسے ایک فلم کی شکل میں بھی پیش کیا گیا۔ ان شوز میں کیس کے شواہد کا دوبارہ جائزہ لیا جاتا ہے اور اس پر نئے اینگل سے روشنی ڈالی جاتی ہے کہ الزبتھ شارٹ کو کس نے اور کیوں مارا۔ 75 سال سے زائد کا عرصہ گزر جانے کے باوجود بلیک ڈالیا کیس دنیا بھر کے لوگوں کو مسحور کیے ہوئے ہے۔ اس ویڈیو میں ہم نے بلیک ڈالیا کے قتل کے دلچسپ اور عجیب کیس کو بیان کیا ہے۔ ہم نے مقتولہ کے پس منظر، کرائم سین، مشتبہ افراد اور پولیس کی تفتیش میں خامیوں کا جائزہ لیا ہے۔ ہم نے اس کیس کے کلچرل اثرات کو بھی بیان کیا ہے، جس میں میڈیا پر اس کا اثر بھی شامل ہے۔ تاہم کئی دہائیوں کی تحقیقات اور قیاس آرائیوں کے باوجود یہ کیس ابھی تک حل طلب ہے۔ ناظرین، نیچے کمنٹس میں ضرور شیئر کریں کہ آپ کے خیال میں بلیک ڈالیا کے قتل کا ذمہ دار کون ہو سکتا ہے۔ ہم آپ کے خیالات جاننا پسند کریں گے۔